अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डायलॉग के साथ मैं हूं अनमोल हक। पाकिस्तान की सियासत की बात करें और बिलखसूस पंजाब की सियासत की बात करें तो बड़ी तब्दीलियां सामने नज़र आ रही हैं। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ने 20 सीटों की फहरिस्त तैयार कर ली है जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को अब देने जा रही है। अब देखना ये है कि नून लीग इसके ऊपर क्या रद्द-ए-अमल देती है, क्या ये सियासी बैठक कामयाब हो सकेगी या नहीं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 12 तारीख को गुजरांवाला में एक बड़ा जलसा करने जा रही है और इंतखाबी मुहिम का बाकायदा तौर पर पंजाब में आगाज़ करेगी। इसके बाद हम प्रोग्राम में बात करेंगे गजा पर जारी इंसानी बरबरीत के हवाले से, और इन तमाम तर मौज़ूआत पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल गुफ्तगू होंगे आसिफ बाजवा साहब PMLN से, इसके साथ शहजाद सईद चीमा साहब होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और फरीद पराचा साहब होंगे जमात इस्लामी से। सबसे पहले शहजाद सईद चीमा साहब ने हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। सर, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। सर, आपसे सबसे पहले जानना ये चाहूँगी कि आज जावेद लतीफ़ साहब ने शेखपुरा में मीडिया टॉक की। उन्होंने कुछ इस तरह से अपनी बात की कि जैसे लग रहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या बिलावल भुट्टो को सीरियस नहीं लिया जा रहा नून लीग की जानिब से। सर, ये क्या वजह है आपकी पार्टी को सीरियस ना लेना? ये कोई जो इंट्रा पार्टी क्लैशेस हैं या जो बाप बेटा के हवाले से जो बयानात या तजाद सामने आया, क्या वो वजह तो नहीं है कि बाकी पार्टियों ने आपको संजीदा नहीं छोड़ दिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बहुत शुक्रिया आपका। इसका बड़ा सिंपल है कि संजीदा लेना या ना लेना, तो ये असल में जो अगले बंदे की या अगली सियासी जमात की ज़हनी मैच्योरिटी या वसअत की गुमाजी करता है। जब आप एक रीजन की जमात हो जाए, जब आपका तारुफ GT रोड की जमात के हवाले से हो जाए, तो फिर आप नेशनल पार्टीज को आपकी शायद उतना आपने कैनवस या उतनी आपकी पजीराई बाकी सूबों में या नेशनली ना हो, तो फिर आपको लगता है कि बड़ा सिंपल है, गलत बयानी करने वाले बंदे को लगता है कि अगला बंदा भी गलत बयान है, वेयरएज ऐसा होता नहीं है। वो GT रोड की हद तक महदूद रहने के बाद, और चेयरमैन ने बड़ी अच्छी बात की, उन्होंने कहा इलेक्ट होके आइए अगर आप आना चाहते हैं। तो आप बैसाखियों पे, सहारों पे, अगर ये बड़ी जमात है तो इनको 35 इत्तेहाद करने पड़े हैं हर सूबे में। इवन पंजाब, जिसका ये बड़ा क्लेम है इनका, पंजाब में इन्होंने IPP के साथ इत्तेहाद, मुस्लिम लीग काफ के साथ इत्तेहाद, सियासी इत्तेहाद तो PTI से जमहूरियत की तरफ का एक कह लें कि एक बहुत बड़ा साइन होता है, तो इसको हम लोग इख्तलाफात का वजह तो नहीं बना सकते। नहीं नहीं नहीं, इत्तेहाद करना हर सियासी जमात का हक है, लेकिन आपका पॉलिटिकल साइज के हवाले से मैं, क्योंकि ये तो 127 सीटें लेके तो पंजाब से निकल रहे हैं, तो 127 अगर मुस्लिम लीग नवाज की कैपेसिटी या इतनी अहलियत या इतनी पजीराई अवाम में है, तो फिर तो बंदा नहीं करता या जमात नहीं करती। करना हक है, बिल्कुल करें, लेकिन अपने पुराने वर्कर्स की कुर्बानी दे के आपको ऐसी क्या जरूरत थी? अगर आपका बयानिया मकबूल, आपके कायद मकबूल, आपका माजी बहुत ताबनाक, लोगों को सहूलत देने के हवाले से, मईशत के हवाले से, तो फिर तो मेरा ख्याल है कि जरूरत नहीं होती। हाँ, कहीं पे अगर आप वीक हो तो आप जरूर करते हैं, शहजाद साहब की वजह क्या अलायंस चल रहा हो, यही वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किसी सियासी जमात के साथ इत्तेहाद नहीं किया कि उन्हें जरूरत नहीं थी, या खुद पर इतनी वो पूरे एतमाद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किसी भी सियासी जमात के साथ इत्तेहाद के बगैर ही हम इलेक्शन जो है वो जीत जाएंगे? नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी ANP के साथ किया, कराची में भी इंशाल्लाह ANP और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, खैबर पख्तूनख्वा में भी इकट्ठे मिलके कुछ एडजस्टमेंट्स की जाएगी। मैम आगे भी मैंने गुजारिश की थी कि इत्तेहाद करना, सियासी इत्तेहाद है ना, तो अच्छी अलामत है, लेकिन इसलिए इत्तेहाद किया जाए कि आप अपने नंबर को इंक्रीज कर रहे हैं या आप अपना एक सिग्निफिकेंट नंबर को अचीव करने के लिए कर रहे हैं, तो फिर वहां पे ये सवालिया निशान जरूर उठता है, या एक सवाल जरूर उठता है कि अगर आप इतने बड़े सियासी आपका कद है और आपकी इतनी अवाम की मकबूलियत पजीराई है, तो फिर इस तरह की जरूरतें नहीं पड़ती कि आप दूसरी जमातों के, जिनको कल आप कहते थे कि ये वो लोग हैं
کہ جو آر ٹی ایس کی پیداوار ہیں، جو اشاروں پہ چلتے ہیں، آج وہی آر ٹی ایس والے، وہی اشاروں پہ چلنے والے، آج آپ ان کے ساتھ بغل گیر ہو کے تو آپ اپنے پرانے 30-40 سال پرانے آپ کے ورکرز یا جو الیکشنز لڑنے والے تھے، سابقہ ممبر بھی تھے، آپ ان کو پیچھے کر کے پچھلی صف میں کر کے تو اگلوں کو جب آپ دے رہے ہوتے ہیں تو پھر میرے نزدیک یہ ایک پولیٹیکل ویکنس اور بیانیے کی کمزوری. شہزاد صاحب، سندھ کے اندر اگر دیکھیں تو یہ جو اینٹی پیپلز پارٹی ساری جماعتیں اکٹھی ہو گئی ہیں پیپلز پارٹی کے خلاف، اب مل کر الیکشن لڑ رہی ہیں، تو اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس سپیس رہ گئی ہے سندھ کے اندر الیکشن لڑنے کے لیے، یا اگر جس طرح سے آپ جو ہے وہ اقتدار میں رہے ہیں آپ کی پارٹی، تو اب لگتا ہے کہ اتنے مارجن سے نہیں جیت پائے گی جتنا مارجن پہلے ہوتا تھا؟ کوئی فرق پڑے گا اثر و رسوخ پر؟ یہ ہم نے صاحب کا یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں. یہ ہم ہر الیکشن میں ود آل ڈیو ریسپیکٹ اپنے مخالف اتحادیوں کے ساتھ یہ ہمیشہ سے اتحاد بنے، الائنسز ہوئے اور اینٹی پی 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 ہوئے. یہ کبھی بھی کوئی خاطر خواہ کامیابی پذیرائی عوام میں نہیں لے پائے. اور اب آج 10 دسمبر 2023 ہے، اس کو مارک کیجئے گا کہ ہماری جو پچھلی جتنی سیٹس تھی پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں اس سے زیادہ سیٹیں لے گی. اتنے یہ مضبوط سیاسی اتحادوں کے پیپلز پارٹی مخالف جو کہ بظاہر لگ رہے ہیں. اس میں ایک بڑی اچھی بات ہمارے ایک بڑے آنریبل لیڈر ہیں سندھ کے، انہوں نے بات کی تھی کہ دیکھیں پی ایم ایل این کا اور ایم کیو ایم کا اتحاد کراچی میں یا سندھ میں، پی ایم ایل این کا وہاں پہ کیا ہے کہ جو یہ ان کو سپورٹ کر سکتے، اور ایم کیو ایم کا پنجاب میں کیا ہے کہ وہ پی ایم ایل این کو سپورٹ کر سکتے. تو یہ اتحاد آپٹکس کے لیے، دکھانے کے لیے کہ دیکھیں جی یہ بھی مل گیا، وہ بھی ہو گیا، ہم اکٹھے ہو کے تو یہ سارا مارکا ماریں گے. شہزاد صاحب، سندھ کے حوالے سے تو بات ہو گئی، اب اگر پنجاب کی بات کر لیں تو پنجاب میں بھی باپ کی الیکشن مہم جو ہے وہ سرگرم ہوتی نظر آ رہی ہے. آپ آگے جلد سے جلوس بھی کرنے والے ہیں سارے، اور کیا لگتا ہے کہ پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کی کیا پوزیشن ہے، یا پنجاب کے اندر کوئی سیاسی اتحاد ہوتا نظر آ رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے؟ دیکھیں ہمارے پہ نا بہت ساری گفتگو ہوتی ہے، روزمرہ کی گفتگو ہے کہ پیپلز پارٹی سندھ تک محدود ہو گئی، پیپلز پارٹی نیشنل جماعت تھی پروونشل ہو گئی. ابھی خیبر پختونخوا کا میرے چیئرمین نے دورہ کیا ہے اور انہوں نے ہر ڈویژن میں الحمدللہ ورکر کنونشن کیے. میڈیا کی آنکھ، کیمرے کی آنکھ، سوشل میڈیا، وہ بہت کلیئرلی اس چیز کی واضح نشانی ہے کہ جس طرح سے میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا وہاں پہ انرجی کے ساتھ، نعروں کے ساتھ، مستقبل کی امید نوید کے ساتھ جس طرح سے کے پی کے بہنوں بھائیوں نے، نوجوانوں نے، بزرگوں نے استقبال کیا اور شمولیت اختیار کی، اور جس طرح سے ورکرز کنونشن میں ان کا وہ سارا ان کی انرجی تھی، تو یہ تو میرا خیال ہے کہ بات ختم ہو گئی کہ جی کے پی میں پی پی کا کیا ہے. بلوچستان کوئٹہ میں 30 نومبر کو یوم تاسیس پاکستان پیپلز پارٹی کا منایا گیا، اور اس جلسے نے اور وہاں کے غیور بلوچوں نے ثابت کر دیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک اچھی طاقت کے ساتھ بلوچستان میں نمایاں کارکردگی کرے گی. اب پرسوں انشاءاللہ تعالیٰ 12 تاریخ کو ہمارے چیئرمین مستقبل پاکستان کا، نوجوانوں کا، مستقبل کا وزیر اعظم انشاءاللہ گجرانوالہ میں ورکر کنونشن کریں گے. تو پنجاب میں ہماری انٹری پرسوں باقاعدہ طور پر ہو جائے گی. اس کے بعد یہ جو پنجاب کے ہیں، اور ہم نے رکھا بھی گجرانوالہ، ڈیلیبریٹلی گجرانوالہ رکھا تاکہ یہ جون سے مختلف پریس کانفرنس سے ہو رہی ہیں پنجاب میں، سائز بتایا جا رہا ہے، اور اس طرح کی جو باقی پارٹیاں تو کہتی ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس امیدوار ہی نہیں ہے ہر حلقے میں کھڑے کرنے کے لیے. یہ مئی میں جب چیئرمین پی ٹی آئی نے اپنی انا کی بھینٹ اور اپنے مستقبل کو مضبوط محفوظ کرنے کی بھینٹ صوبہ پنجاب اور کے پی کو چڑھا دیا تھا،
तो सुबह पंजाब में डायरेक्शन आई थी ऑनरेबल कोर्ट की कि इलेक्शंस कराए जाएं सूबाई। तो आप यकीन कीजिए, मैं मेहरबानी मेरी लीडरशिप की कि मैं पार्लिमानी बोर्ड का मेंबर भी हूं, पूरे पंजाब में एक भी हल्का ऐसा नहीं था कि जहां पे हमने टिकट अलॉट नहीं किया था। मैं टिकट होल्डर हूं। अच्छा। मैं हाँ जी, तो एक भी हल्का ऐसा नहीं था कि जहां पर हमारा उम्मीदवार नहीं था या टिकट नहीं था। ये अभी कितने दिन रह गए? 60 दिन रह गए, 60 प्रोबेबली। तो ये सारी चीजें अभी तो काम, मैं ये नहीं कहूंगा कि अभी तो पार्टी शुरू हुई है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल है ये, तो ये अभी तो शुरू हुआ है। सर, पंजाब के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या एक्सपेक्ट कर रही है? क्योंकि बाकी जो हैं वो बड़ी जमातें हैं। अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की बात कर ली जाए तो जाहिर सी बात है एक बड़ी जमात है पंजाब की, और अगर IPP की बात कर ली जाए तो उनके पास भी वोट बैंक है क्योंकि सारे इलेक्टेबल्स उसके अंदर मौजूद हैं। PTI भी एक बड़ी जमात है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर पंजाब में नज़र आती है सरगर्म, तो ये एक बहुत एक अरसे के बाद हमें ऐसा नज़र आएगा, क्योंकि आपकी पार्टी के लिए एक ये भी पॉइंट ऑफ व्यू वाकई में बन चुका था कि आपकी पार्टी सिंध तक महदूद हो गई है, नेशनल पार्टी थी जो प्रोविंशियल हो गई है। तो आप अब क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि पंजाब की आवाम आपको किस तरह से आगे लेकर जाएगी? जी, यकीनन मुस्लिम लीग नवाज बड़ी पार्टी है, यकीनन इस्तेहकाम जौन सी है नौमौलूद पार्टी है, लेकिन उसमें अच्छे नाम पाए जाते हैं। ये जब एक ज़िमनी इंतखाब हुआ था 20 सीटों पे, मैं इसको कोट करना चाहूंगा, ये 12 दफा कोट करना पड़ता है। अभी साहब इंटरम हुकूमत पंजाब की बनी नहीं थी, 20 सूबाई सीटों पे ज़िमनी इंतखाब हुआ था, और यही उम्मीदवारान जो इस्तेहकाम में है, और इसी इस्तेहकाम और PMLN का एक जॉइंट वेंचर हुआ था, सियासी जॉइंट वेंचर, और इन्होंने मुत्तफिका तौर पे उम्मीदवारान खड़े किए। इन्होंने अपना पूरा जोर लगाया था और ये 20 में से 15 सीट हार गए थे। ये अवाम का रद्द अमल वो बिल्कुल और चीज है। अवाम की पल्स महसूस करनी पड़ेगी। अवाम, मौला अली का कॉल है कि एक सुराख से 2 दफा नहीं दखा जाता। अवाम इस वक्त इस नहज पे पहुंच चुकी है कि वो इन सारी चीजों को, महंगाई की शिद्दत, और फिर देखें महंगाई का जिन बोतल में वापस डालना किसी एक सियासी जमात के बस की बात नहीं है। यकीनन पाकिस्तान की सियासत में बहुत अहम तब्दीलियां भी आने जा रही हैं। शहजाद सईद चीमा साहब हमारे साथ मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा। बहुत शुक्रिया शहजाद साहब आपके टाइम के लिए। सियासी गुफ्तगू जारी रहेगी, यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा हमारे साथ। वेलकम बैक। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आसिफ बाजवा साहब। बाजवा साहब, बहुत शुक्रिया आपकी ज्वाइनिंग के लिए। बाजवा साहब, आपसे यही बात जानना चाहूँगी सबसे पहले कि IPP के हवाले से जो सीट एडजस्टमेंट की बात हो रही है और सियासी यूनियन की जो बात हो रही है, और 20 सीटों की जो नेशनल असम्बली की सीट्स है उनकी फहरिस्त भी तैयार करके IPP जो है वो अब मुस्लिम लीग नवाज़ को देने जा रही है। क्या मुस्लिम लीग नवाज़ ये तमाम तर सूरत हाल के अंदर जो इस्टेब्लिश हो चुकी है कि हर सियासी जमात और ख़ास तौर पे PTI या अगर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की बात कर ली जाए तो उनके पास इलेक्टेबल्स मौजूद हैं, तो उनका एक खासा वोट बैंक है, क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज उनकी ये जो 20 सीटों की डिमांड है इसको पूरा कर सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया। गुजारिश ये है कि 21 अक्टूबर को जब मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान वापस तशरीफ लाए तो उस दिन भी उन्होंने ये कहा कि हम सबको साथ लेकर के चलेंगे और पाकिस्तान की इकॉनमी को बेहतर करेंगे। उसके लिए सिंध में, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो पहले वहां पे ऑर्गेनाइजेशन थी उसने वो इतना अच्छा फ़आल किरदार अदा नहीं किया, जबकि जब 2018 का इलेक्शन हुआ तो उसमें मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब वहां से कैंडिडेट थे और 90 यानी लेस देन 100 वोट से वो उनको हराया गया था। बहुत टफ कंपटीशन था और हम समझते थे कि हम वो सीट निकाल देंगे बाहर। तो इसलिए सिंध में भी, उसके बाद बलोचिस्तान में भी हमारे साथ इलेक्टेबल्स आए और दूसरी जमातों ने और दूसरे जमातों के जो लीडर थे उन्होंने हमारे साथ तावन के लिए हाथ बढ़ाया। तो मियां साहब ने चूंकि कहा था कि हम सब लोगों को साथ लेकर के चलेंगे, इसलिए पंजाब में भी इस वक्त चूंकि IPP जो है, जब वोट फॉर नो कॉन्फिडेंस की तहरीक थी उस वक्त भी जो लोग चेयरमैन PTI से नाराज थे, जिन लोगों ने उनके साथ इख्तलाफ किया, और उसके बाद जब 9 मई का वाक़या हुआ
वो लोग जो सियासतदान थे उन्होंने उनको छोड़ दिया। अब चूंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो हमारे कायद हैं उन्होंने ये कहा था कि हम सब लोगों को साथ लेकर के चलेंगे, आज ये जो मीडिया पे खबरें चल रही हैं कि 22 या 20 MNA और 40 या 44 MPs की लिस्ट दी गई है, अभी तक जो हमारा सेल है PMLN का उसने इस बात की अभी तक तस्दीक नहीं की ना तरदीद की है। तो मैं ये समझता हूँ कि सीट टू सीट एडजस्टमेंट तो होगी, लेकिन इतनी ज्यादा सीटों पे, और इसके साथ साथ आपने देखा होगा जो शाह साहब से भी मुलाकात हुई और 2 सीटों और 2 MNA की सीटों के मुताल्लिक वहां पर भी बात की गई, लेकिन कुछ लोगों ने उससे भी इख्तलाफ किया और कहा गया कि नहीं ये 10 सीटों की बात है और 22 सीटें जो है वो MPs की हैं। तो इतनी तादाद में तो हमारे पास देखिए गुजारिश ये है कि हर एक हल्के में जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने एप्लीकेशन रिक्वायरमेंट की है और 1 लाख रुपए हर MPA की सीट पे और 2 लाख रुपए MNA की सीट पे उनकी फीस है, इसके बावजूद एवरेजली हमारे पास 9-10 बंदे जो है हर एक MPA की सीट पे वहां पे लोगों ने अप्लाई किया हुआ है। ये एवरेज है, कहीं पे 2 हैं, कहीं पे 4 हैं, कहीं पे 10 हैं, बाजवा कहीं पे साहब, 12 लेकिन हैं। अगर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की बात कर लें तो फिरदौस आशिक वान साहिबा तो कहती हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पंजाब के अंदर हमारे बगैर इक़्तिदार हासिल नहीं कर सकती। इतना बड़ा वो दावा कर रही हैं और 20 सीटों का मुतालबा भी कर दिया है, डिमांड भी इतनी बड़ी आ गई है। इसके अलावा वो प्रोविंशियल असम्बली की सीटें भी मांग रहे हैं। तो क्या आपकी पार्टी के लिए मुश्किल वक्त नहीं होगा कि अगर इत्तेहाद करना है तो 20 सीटें उन्हें देनी पड़ेंगी? देखिए ये यकीनन बहुत मुश्किल वक्त है और बड़े मुश्किल फैसले करने होंगे हमारी पार्टी के साथ। जब देखिए मियां नवाज शरीफ साहब को, शहबाज साहब को, हमजा शहबाज को, मरियम दीदी, राना सनाउल्लाह साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, आसिन इकबाल साहब, ये सब लोग, ख्वाजा आसाद रफीक साहब, सलमान रफीक साहब, कामरान माइकल साहब, हनीफ अब्बास, सब लोग गिरफ्तार हुए। लेकिन पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान में, बिलखसूस पंजाब में कि हमारी पार्टी इस पोजीशन में हो कि जितनी को डिमांड करे। हमारे पास पहले ही एक उम्मीदवारों ने एप्लीकेशन सबमिट की हुई है हाफिज 188 लाहौर में, माल्टोन में, और ये एडजस्टमेंट हो सकता है कहीं पे उनका कोई कैंडिडेट, अगर वो हम समझे कि बहुत कोई स्ट्रांग कैंडिडेट है और हमारा वहां पे होमवर्क कम हुआ या इस तरह की कोई बात हो, या वहां पे जो कोई तो MPs की सीट पे इस तरह तो हो सकता है, लेकिन इतनी बड़ी तादाद में अफसर मुस्लिम अफोर्ड नहीं कर सकती कि वो अपने जो हमारे जनरल वर्कर्स हैं उनको इग्नोर करके तो इलेक्टेबल्स को इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस देंगे। यकीनन एक मुश्किल फैसला है। सियासी जोड़ तोड़ की बात तो हो रही है, तो बाजवा साहब आपसे जानना चाहूंगी कि आसिफ अली जरदारी साहब पंजाब में भी बाकायदा तौर पर अपनी इलेक्शन मुहिम शुरू करने जा रहे हैं, तो उन पर इस तरह से उनके साथ कोई मामला चल सकते हैं सीट एडजस्टमेंट के हवाले से या सियासी इत्तेहाद के हवाले से? क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इस पर यही दावा कर रही है कि पंजाब के अंदर जो है हमारी पार्टी इक़्तिदार में आएगी और एक बड़े मार्जिन के साथ जीतेगी। तो इस तरह के कुछ मामला हो सकते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ? देखिए गुजारिश ये है, मैं अर्ज करूं, बीइंग पॉलिटिकल वर्कर ऑफ PMLN, मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वर्कर किसी भी सूरत में इस बात से एग्री नहीं कर सकता कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ एडजस्टमेंट करे और हम एक दूसरे के साथी बन के या एक दूसरे के एक दो, मतलब हमारा वर्कर कभी भी उनके कैंडिडेट को वोट नहीं देगा। और इसके बैन इस तरह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी कोई वर्कर ये एग्री नहीं कर सकता कि वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लीडर को या उनके कैंडिडेट को ऐसे ही वोट देना शुरू कर दे। ये बहुत नामुमकिन में से है, लेकिन जो पॉलिटिक्स है इसमें एवरीथिंग इज पॉसिबल। आज के दोस्त, आज के हलीफ, कल के हरीफ और कल के ठीक है, ठीक है। बाजवा साहब आगे बढ़ते हुए बात करें तो जवेद लतीफ साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि हमें जी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही और नवाज शरीफ को बड़ा स्लो जो है वो एक कह लें कि अमल है जिसके तहत उन्हें इंसाफ मिल रहा है। तो इतनी सारी आसानियां बनाने के बाद जब से उनकी वापसी हुई है पाकिस्तान में, 1.5 माह हो गया, 1.5 माह के अंदर उनका जो स्टेटस था वो पूरा क्लियर हो चुका है। एक केस ट्राई किया है जो कि चल रहा है, एक रेफरेंस चल रहा है, उसका फैसला आने वाला है। बाकी जो है 2 रेफरेंसेज
ان میں وہ کلیئر ہو چکے ہیں اور ان کے الیکشنز میں حصہ لینے کے جو تمام تر بیریئرز ہیں انہیں ختم کیا جا رہا ہے. ان تمام تر سہولیات کے باوجود بھی انہوں نے کہہ دیا کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی ہے. اب کون سی لیول پلینگ فیلڈ مسلم لیگ نواز چاہ رہی ہے, کون سا مطالبہ کر رہی ہے اب؟ دیکھیے میں عرض کروں کہ یہ جو بات آپ نے کی کہ یہ اتنی ساری یہ 1.5 ماہ ہو گیا, اتنی ساری ثانیہ پیدا ہوئی اور اتنی ساری جو ہے کوئی ان ایکسپیکٹڈ فیورز ملی. میں عرض کروں کہ آپ کے سامنے آپ لوگوں کی میں دیکھتا ہوں آپ کے پروگرامز, آپ کی بڑی گہری نظر ہوتی ہے ایسے معاملات پہ. مجھے کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ کیا اس سے پہلے کسی بھی پولیٹیکل لیڈر کو نیب کے کسی ریفرنس میں کوئی سزا ہوئی ہے؟ ماسوائے دوش خاص کے ایک میاں نواز شریف صاحب اور ایک وہ جہانگیر ترین صاحب ہے. ان دونوں کے علاوہ کسی بھی پولیٹیکل لیڈر کو کوئی بھی کسی قسم کی سزا نہیں ہو سکی, کیونکہ کیسز بھی ایسے ہی کمزور تھے. جس طریقے سے اتنے کمزور کیسز ہیں جس طرح میاں نواز شریف صاحب کو اور اس سے پہلے مریم بی بی صاحب کو اس میں کٹ کیا گیا اور اسی کام پہ میاں نواز شریف صاحب کو کٹ کیا گیا. میاں نواز شریف صاحب کو کوئی ایکسٹرا آنری ریلیف کسی بھی عدالت سے نہیں دیا گیا اور کوئی ماروی کوئی ثانیہ پیدا نہیں کی گئی. لوگوں نے یہ بھی کہا کہ جی میاں نواز شریف صاحب کو ایئرپورٹ کے اوپر ہی بایو میٹرک کروا دیا گیا. تو اس کے سلسلے میں عرض کروں کہ آپ 100 روپے یا 50 روپے کسی بھی بک ڈپو کے اوپر جا کے دے لیں کہ ہمیں بہت سلو رینگ کے بڑا سلولی کی چال جو ہے وہ ریلیز مل رہا ہے. حالانکہ الیکشن تو سڑک کے اوپر ہے اور بالکل 1-2 دنوں 4 دنوں کے اندر جو الیکشن شیڈول ہے وہ ہونے والا ہے. تو میں یہ کہ ہمیں بالکل لیول پلینگ فیلڈ کی ضرورت ہے اور نہ صرف ہمیں لیول پلینگ فیلڈ کی ضرورت ہے بلکہ میں تو بینگ پولیٹیکل ورکر یہ عرض کروں گا کہ سب لوگوں کو ایک جیسا ماحول دیا جانا چاہیے اور فیصلہ جہاں باجوہ صاحب یقیناً الیکشنز فری اینڈ فیئر تبھی ہوں گے جب ساری پارٹیوں کو لیول پلینگ فیلڈ ملے گی اور ایک جیسا موقع ملے گا اور عوام یہ فیصلہ کرنا چاہے گی کہ کون سی پارٹی پاکستان کا آگے اقتدار سنبھالتی ہے. نواز شریف کے بیانات میں بڑا تضاد پایا جا رہا ہے. کبھی وہ مفاہمت کی بات کرتے ہیں تو کبھی وہ بدلے کی سیاست کی بات کرتے ہیں کہ ہمیں 2017 میں جو کیسز بنے ان پر ہمارا جو ہے وہ احتساب چاہیے, اور اگر وہ بات کریں تو یہ بھی کہتے ہیں جب ان کی واپسی ہوئی پاکستان کے لیے تو انہوں نے اپنی پہلی اسپیچ میں کہا کہ ہم بدلے کی سیاست سے آگے نہیں بڑھیں گے. ان دو بیانات میں بڑا تضاد ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اگر پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ اقتدار میں آتی ہے تو وہ واقعی بدلے کی سیاست کرے گی, کیونکہ ایک ٹف ٹائم گزار چکی ہے نواز لیگ؟ دیکھیے قطعی طور پہ ہم بدلے کی سیاست نہیں کریں گے. میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ اس وقت وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو, پاکستان کے عوام کو, پاکستان کے کسان کو, پاکستان کے غریب مزدور کو اور عام پبلک کو سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ان کا لینا دینا کس بات سے ہے؟ ان کا لینا دینا ووٹ سے ہے, اور وہ ووٹ اس لیے دیتے ہیں کہ ان کے مسائل کا حل کیا جائے. اگر ہم نے معیشت کو سہارا نہیں دینا, بجلی مہنگی سے مہنگی دینی ہے, پیٹرول دن بدن ہم نے بڑھانا ہے اور روپے کی قیمت ڈی ویلیو کرنی ہے, تو پھر عوام کو اس سے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. میاں نواز شریف صاحب کا انتظار کیوں لوگ کرتے تھے؟ میاں نواز شریف صاحب کا اتنا بڑا جلسہ 21 اکتوبر 2023 کو کیوں ہوا؟ اسی لیے کہ میاں صاحب نے کہا کہ میں نے اپنے کیسز کو اللہ کے اوپر چھوڑ دیتا ہوں, لیکن میں جب آؤں گا تو پاکستان کی جو ناؤ ڈوب رہی ہے اس کو بچاؤں گا اور پاکستان کے عوام کے لیے ایک نیا راستہ تلاش کریں گے. یقیناً پاکستان کی ڈوبتی کشتی کو دیکھتے ہیں اب کون سی جماعت جو ہے وہ پار کراتی ہے. آصف باجوہ ہمارے ساتھ موجود تھے, پاکستان مسلم لیگ نواز کے رہنما. بہت شکریہ آصف باجوہ صاحب آپ کے ٹائم کے لیے. سیاسی گفتگو جاری رہے گی, یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا, کہیں مت جائے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہیں جماعت اسلامی کے سینئر رہنما فرید پراچا صاحب. بہت شکریہ پراچا صاحب آپ کا وقت دینے کے لیے. پراچا صاحب, غزہ کی صورتحال کے اوپر اگر بات کر لی جائے تو سراج الحق صاحب بڑے بڑے مارچز کر رہے ہیں, بڑے بڑے احتجاجی مظاہرے کیے جا رہے ہیں ان کی جانب سے, اور آپ کی پوری پارٹی جو ہے اس میں شمولیت اختیار کرتی ہے. اگر دیکھیں تو باقی سیاسی پارٹیوں میں سے کوئی بھی اس طرح سے ایکٹیو نظر نہیں آ رہی غزہ کی صورتحال پر بات کرنے کے لیے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ ساری سیاسی پارٹیوں کا رجحان صرف الیکشنز کے اوپر ہے, لیکن اگر ایک قوم ہونے کے ناطے اگر دیکھ لیا جائے تو کوئی ہمدردی کے لیے بھی کوئی ایسا بیان نہیں سامنے آ رہا, کیا کہیں گے اس پر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں شکر گزار ہوں آپ کا. حقیقت یہ ہے کہ یہی وقت ہے کہ جب یہ سامنے چیزیں واضح ہو رہی ہیں کہ کون امت کے ساتھ ہے اور کون امت کے قاتلوں کے ساتھ ہے. یہ مطلب خاموشی بھی بعض اوقات جرم بن جاتا ہے. یہ اعانت مجرمانہ ہے
کہ ایک ایسے وقت میں کہ جب یعنی جو غیر مسلم ہیں وہ بڑے بڑے جلوس اور ریلیاں نکال رہے ہیں لندن میں، واشنگٹن میں، شکاگو میں، آپ کئی دنیا کا نام لیں، یعنی کوئی دنیا کا ملک ایسا نہیں رہا کہ جہاں بڑی بڑی ریلیاں، بڑے بڑے مظاہرے نہ ہوئے ہوں. اور یہاں پاکستان میں لوگوں کو اتنی بے حسی ہے، یعنی عام آدمی کی نہیں ہے، یہ ان سیاست دانوں کی ہے کہ جو صرف مفاد پرستی پر مبنی سیاست کرتے ہیں، جنہیں صرف اس سے غرض ہے کہ جی ان کی تجوریاں بھریں، ملک چاہے قرضوں میں چلا جائے، اور جو ہے وہ ملک کی ایئرپورٹس اور موٹر ویز چاہے گروی رکھنے پڑے. تو یہ ایک ایسی صورتحال ہے کہ جو ایک فرق واضح کر رہی ہے لوگوں کے سامنے. جماعت اسلامی لاہور میں، کراچی میں، اسلام آباد میں، پشاور میں بڑے بڑے بہت بڑی فرید پراچی صاحب، یقیناً جی الیکشن سے پہلے کا وقت ہے اور ہر سیاسی جماعت کی کوشش ہوتی ہے کہ الیکشنز میں بھرپور طریقے سے حصہ لیا جائے، لیکن اگر اس ساری صورتحال کے اوپر دیکھا جائے تو یہ بھی ایک اہم موضوع ہے جس پر غور کرنا چاہیے. آپ کو نہیں لگتا کہ اگر ساری پاکستان کی سیاسی پارٹیاں مل کر اس کے اوپر کام کریں یا اپنا ایک جو موٹو ہے اس کو عالمی اداروں کے سامنے رکھیں تو یہ کام جو سراج الحق صاحب اکیلے کر رہے ہیں وہ زیادہ آسانی سے ہو جائے گا؟ جی بالکل ہونا چاہیے. آپ پہلے تو پاکستان کی ذرا خصوصی صورتحال دیکھیں کہ دنیا کے اندر 3 ملک ہیں جو کانسٹیٹیوشن کے لحاظ سے اسلامی جمہوریہ ہیں، ان میں سے ایک پاکستان ہے. پھر پاکستان خاص بنا ہی اسلام کے لیے ہے، اور قائد اعظم علیہ الرحمہ نے جب اس وقت اسرائیل وجود میں آ رہا تھا تو انہوں نے اس وقت اس کی مخالفت کی تھی اور اسے ناجائز بچہ قرار دیا تھا اور کہا تھا کہ یہ کسی صورت یہ ناجائز ریاست تسلیم نہیں کی جا سکتی. اب پھر تیسری ہماری خصوصی صورتحال یہ ہے کہ پوری مسلم دنیا میں صرف پاکستان ہے کہ جو ایٹمی طاقت ہے، تو پاکستان پر بڑی ذمہ داری آتی ہے. یعنی ایک طرف اسرائیل جو ہے وہ صریحاً ظلم کر رہا ہے، وہ فوج کا مقابلے فوجوں کے ساتھ ہوتے ہیں، وہ حماس کا مقابلہ کرنے کے بجائے معصوم بچوں کا، مریضوں کا، ہسپتالوں کا، ایمبولنس گاڑیوں کا، ان کے ساتھ مقابلہ کر رہا ہے. اس نے کوئی سکول نہیں چھوڑا، اس نے کوئی مسجد نہیں چھوڑی، اس نے کوئی گھر نہیں چھوڑا، غزہ کو کھنڈر بنا دیا ہے. تو آخر یہ ساری صورتحال میں پاکستان، ایٹمی پاکستان نے اگر اس کی طرف سے کوئی کردار نہ آئے، اسماعیل ہانیہ نے جو حماس کے لیڈر ہیں انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان اسرائیل کو واضح طور پہ دھمکی دے دے تو یہ جنگ رک سکتی ہے. تو مطلب اس لحاظ سے پاکستان کی ساری سیاسی جماعتیں اگر مل کے موجودہ نگران حکومت سے یہ بات کریں کہ جی آپ اس کا جواب دیں، اور یہ کیوں آپ یہ فرید پراچی صاحب، اگر تمام تر مسلم ریاستوں کی بات کر لی جائے تو ایک OIC کا اجلاس طلب کیا گیا تھا جس میں سب نے ایک اپنا جو بیان ہے اس کو ریکارڈ کروایا اور مذمت کی اور کچھ جو ہے وہ خیر سگالی کے الفاظ کہہ دیے، لیکن اس کے بعد کوئی بھی اس طرح کا کوئی خیر مقدم نہیں کیا گیا کہ جس میں تمام مسلم ریاستیں خاص طور پر مل بیٹھ کر اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی کام کریں. تو مسلم ریاستوں کی خاموشی اس وقت کیا کہتی ہے اس نازک ترین صورتحال کے اوپر؟ بالکل مجرمانہ خاموشی ہے. یعنی یہ خاموشی جو ہے یہ قاتلوں کو ہلا شیری دینے کے مترادف ہے. یعنی ایک طرف امریکہ کھل کے ڈٹ کے ساتھ دے رہا ہے، دوسری طرف عالم اسلام نے ان کو تنہا چھوڑا ہوا ہے. یہ ٹھیک ہے کہ ان کا جذبہ، ان کا جو ہے ایمان وہ بلند ترین مقام پہ ہے، لیکن ہمیں بھی تو دیکھنا چاہیے، ہم بھی مسلمان ہیں اور امت ایک جذب واحدہ ہے، تو کیا ہمیں کوئی ڈر محسوس نہیں ہو رہا؟ تو اس لیے یہ بات چاہے وہ کوئی بھی ملک ہو مسلمانوں کا، سب پہ ذمہ داری آتی ہے. جو قریب ہیں ان پہ سب سے زیادہ آتی ہے، اور اسی طرح سے جو ایٹمی طاقت ہے ان پہ بھی بہت زیادہ آتی ہے. تو یہ ذمہ داری ادا کرنی چاہیے، اور اس میں پولیٹیکل پارٹیز پاکستان کی ایک رول ادا کر سکتی ہیں جو نہیں کر رہی، اور مطلب انہیں تو کھل کے مذمت کرنے کی بھی توفیق نہیں ہوئی.
यकीनन कोई की मजम्मत तक नहीं की जा रही फरीद बराचा साहब, अपने अपने मुफादात की जंग में सारे शामिल हो रहे हैं, लेकिन मजम्मत तक के अल्फाज जो हैं वो हमें सामने नजर नहीं आ रहे। फरीद बराचा साहब, अगर बात करें तो बहुत सारी डोनेशंस के काम किए गए आपकी पार्टी की जानिब से जो गजा में भेजी भी गई, मजीद क्या हिकमत अमली है पार्टी की जानिब से, या क्या इकदाम किए जा रहे हैं वहाँ पर जो इंसानी बर्बरियत जारी है उसके हवाले से, और किस तरह से आप डोनेशंस का ये जो काम उसको आपने एक खैर काम आपने शुरू किया हुआ इसको कंटिन्यू रखने जा रहे हैं? लेकिन ना वहाँ पर जरूरत बहुत ज्यादा जरूरत है। पहले मरहले पे तो हमने ये देखा कि एम्बुलेंस गाड़ियां तबाह हो गई हैं, तो खुसूसी तौर पर वहाँ के लिए एम्बुलेंस गाड़ियां तैयार करवाई गई जो वहाँ भेजी गई, कि जिसमें तमाम जदीद तरीन चीजें, सहूलतें और शमसी तवानाई से चलने वाले वो उसमें ऑपरेटर्स वगैरह उनको किया गया ताकि बिजली वगैरह और बाकी चीजों पे इन्हिसार न करना पड़े। इसी तरह से बाकी वहाँ जरूरत है, यानी 17 लाख आदमी जो है वो बेघर बैठे हैं, उनके लिए बिस्तरों की, गर्म अपना कपड़ों की, दीगर चीजों की जरूरत है, अद्वियात की जरूरत है, ऑपरेशन के लिए सामान की जरूरत है, डॉक्टरों की जरूरत है। तो ये सारी चीजें जो है ये हम कर रहे हैं जी। कोशिश हमारी है कि जो भी चीजें, फिर उसके बाद रिहेबिलिटेशन आएगा, यानी जंग बंद हो जाए तो फिर वही गिरे हुए मकानात बनाने का और मसाजिद तामीर करने का वो आएगा। तो ये सारी चीजों फरीद बराचा साहब, इन तमाम तर चीज़ों को मुहैया करने के लिए या उन तक पहुंचाने के लिए आपका किसी आलमी जो इदारे हैं उनसे बात हुई है, या किस तरह से आप इस काम को मुकम्मल कर पा रहे हैं, वहाँ तक चीज़ें किस तरह से पहुँच रही हैं? ये इसमें ये है ना जी कि तुर्की की जो NGOs हैं, यानी जो जिनके साथ हमारी कोलैबोरेशन है, उनके साथ हम मिलके कर रहे हैं, और उसमें चूंकि उनको मिस्र के रास्ते और बाकी चीजों को एक एक्सेस हासिल है, तो हम उनके साथ मिलके कर रहे हैं, और इसके नतीजे के अंदर चीजें पहुंचना शुरू हो गई हैं। अभी जो एक बड़ी तादाद ट्रकों की गई थी, तो उसके अंदर वो सामान भी था कि जो यहाँ से भेजा गया और वो पहुंचा है। बाकी हम अक़वाम मुत्तहिदा पे बार बार जोर दे रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा तो एक दिन के लिए भी जंग बंद नहीं करवा सका, तो ये पहले मरहले पे जंग तो बंद करवाएं। वहाँ पे बेगुनाह लोगों को मारा जा रहा है, और यानी ये कि कोई ये नहीं है कि फौजें लड़ रही हैं, बल्कि बमबारी जो है वो तो शहरियों पे हो रही है। और क्या दुनिया अंधी और गूंगी हो गई है कि जिसको नजर नहीं आ रहा कि ये तो शहरी मर गए हैं? शहरियों को किस बात का आप जो सजा दे रहे हैं? क्या इस तरह बराचा साहब, सिराजुल हक साहब की कुछ अहम मुलाकातें भी हुई गजा फ़लस्तीन का जो मसला चल रहा है उसके ऊपर, उन मुलाकातों का कोई अहवाल अगर आप बता सकें, क्योंकि बड़ी अहम मुलाकातें थीं वहाँ के जो लोग थे उनके साथ भी और अहम रहनुमाओं के साथ भी, तो क्या उनका पॉइंट ऑफ व्यू है, क्या वो लोग चाहते हैं, वो किस तरह से इस चीज़ को ओवरकम करना चाहते हैं? जी देखे लो, वहाँ उनसे इस्माइल हानिया हैं, खालिद मिशल हैं, और जो उनकी क़यादत के लोग हैं उनसे भी मुलाकात हुई, ईरान में भी मुलाकातें की, तुर्की के अंदर भी। तो मद्देनजर ये बात थी कि वो ये समझते हैं कि ये मरहला अगर यानी एक दफ़ा हमारी पसपाई का हो गया तो फिर इसराइल ने हमें किसी सूरत भी वहाँ पे जिंदा नहीं रहने देना, अब भी नहीं रहने दे रहा। लेकिन इस वक्त तो उनका भी बतेरा नुकसान हो रहा है इसराइल का। ये तारीख में पहली दफा है कि इसराइली बड़ी तादाद बराचा साहब, उन्हें तो बाकी जो ममालिक है, मगरबी ममालिक है, उनकी तो हमदर्दी और उनकी तरफ से उन्हें बड़ा ताउन हासिल है, तो उनका नुकसान जो है वो इतना बड़ा नुकसान नहीं है जितना गजा का नुकसान है। जी वो तो ठीक है कि गजा का नुकसान ज्यादा है, लेकिन गजा में जो नुकसान हो रहा है वो शहरियों का और बच्चों का और औरतों का है। उनके तो फौजी मर रहे हैं, उनके तो टैंक तबाह हो रहे हैं, उनकी तो इंटेलिजेंस जो है वो फेल हुई है, उनके तो मराकज पे उन्होंने हमले किए हैं। यानी जो एक हकीकत में किसी जंग का नतीजा होना चाहिए कि फौजी उसकी कुव्वत को तोड़ा जाए, तो हमास की तरफ से ये हो रहा है। और ये सारी मदद के बावजूद कि जो अमेरिका की तरफ से खुल्ला हो रही है, इस सब के बावजूद उसका सारा जोर बेबस शहरियों पे चल रहा है। और उसने उनको तो
नुकसान नहीं पहुंचाया, दूसरी तरफ करैक्टर उनका ये सामने आ रहा है कि वहां से जो औरतें रिहा की हैं वो इसराइली और सहूनी यहूदी वो तारीफें करती हैं कि जी उन लोगों ने तो हमारे साथ इतना शानदार सलूक जी किया कि बिल्कुल फरीद पराजा साहब, उनकी जानिब से तो तारीफी बयानात सामने आए हैं। बहुत शुक्रिया, जमात इस्लामी के कारकुन हमारे साथ थे। और यकीनन गजा पर जो सूरत हाल इस वक्त कायम है उस पर मुस्लिम ममालिक की खामोशी और यूनाइटेड नेशंस की खामोशी एक ताज्जुब की बात है, क्योंकि इतना जुल्म जो है वो ढाया जा रहा है इंसानी जानों के ऊपर, लेकिन कुछ खैर के अल्फाज या मजम्मती बयानात के आगे हमें कुछ होता दिखाई नहीं दे रहा। प्रोग्राम डायलॉग के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।